नॉन फाइलर्स की कैटेगरी खत्म, जायदाद बैनुल अक़वामी सफर और अकाउंट खोलने पर पाबंदी होगी। टैक्स ना देने वालों को मजीद पाबंदियों में झगड़ने का फैसला। नॉन फाइलर्स पर 15 पाबंदियां लगेंगी। जायदाद, गाड़ियों, बैनुल अक़वामी सफर, करंट अकाउंट खोलने और म्यूचुअल फंड्स में सरमायाकारी पर पाबंदियां शामिल। वो अफराद जो पहले इन लेन देन पर टैक्स अदा करने से बचने के लिए मामूली फीस अदा करते थे, अब ऐसा नहीं कर सकेंगे। वज़ीर आज़म की मंजूरी से बाकायदा ऑर्डिनेंस लाया जाएगा। FBI कवानीन की पासदारी करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयाँ काबिल मज़म्मत। गोशवारी जमा न करवाने पर मोबाइल फोन सिम, बिजली और गैस के कनेक्शन काटना दुरुस्त इक़दाम नहीं। पाकिस्तान टैक्स बार ने चेयरमैन FBI वज़ीर ख़जाना को खत लिख दिया। आरएस सॉफ्टवेयर में तकनीकी खराबियों का भी जिक्र। टैक्स कंसल्टेंट और टैक्स दहिंदगान को मुश्किलात का बताया। गोशवारी जमा करवाने की तारीख 30 सितंबर से बढ़ाकर 15 अक्टूबर करने का मुतालबा कर दिया। लाहौर के 363 मौज़ाजात में सरकारी एराजी पर कब्जे। सरकारी ज़मीन की मालियत तकरीबन 80 अरब के करीब। काबजीन ने सहूलतकारों की मदद से डेरे डाल लिए। कैंट, मॉडल टाउन, शालामार में 5000 केनाल ज़मीन पर कब्जा। सिटी और रायवेंड तहसील की 2000 केनाल एराजी पर काबजीन बराजमान। वागजार एराजी सूबाई महकमों को अलाट की जाएगी। निजी 600 एकड़ ज़मीन वागजार ना कराई जा सके। गैर कानूनी स्कीमों का डाटा सर्द खाने की नज़र। LTA ने डाटा मुरतब करने की बजाय मुबैना तौर पर चुप साध ली। LDA की कमजोर गिरफ्त और मिलीभगत से शहर में गैर कानूनी स्कीमों का दायरा कार मजीद फैलने लगा। 2 माह गुजर गए, अगले लाए अमल पर पेशरफ ना हुई। वज़ीर आला ने स्कीमों का असर नो जायजा लेने का हुक्म दिया था। लाहौर को पेरिस बनाने की तैयारियां। महकमे बल्दियात ने तरक्याती पैकेज के लिए 35 अरब मांग लिए। 20 अरब बल्दिया तरक्याती कामों पर खर्च करेगी। बल्दिया शहर की सड़कें, नालियां, गलियां और स्ट्रीट लाइट ठीक करेगी। 15 अरब से वासा शहर का सीवरेज सिस्टम ठीक करेगा। तमाम टूटी सड़कों को मुरम्मत किया जाएगा। स्मोक तदारुक के लिए हुकूमत संजीदा मगर इंतजामिया गैर संजीदा। 14 एंटी स्मोक कैंप्स नायब कासिद, फायरमैन, जूनियर क्लर्क के हवाले। एंटी स्मोक कैंप्स गैंगमैन, मददगारों और ट्यूबवेल ऑपरेटर्स के सपोर्ट। नोटिफिकेशन में फोकल पर्सन जोनल अफसरान नामजद। अफसरान ट्रेनिंग सेशन में भी शरीक ना हुए। सैकड़ों मिडिल स्कूल्स में आउटसोर्स करने की तैयारियां। हजारों एलिमेंट्री स्कूलों के सरबराहान ओहदे से फारिग। तबादले हाई स्कूलों में कर दिए गए। महकमे तालीम के मुताबिक तबादले गलती से हुए, आज वापस किए जा रहे हैं। सूबे के 45 कॉमर्स कॉलेज, जर्नल कॉलेज में जम। 800 से ज्यादा पोस्टों को भी करीबी कॉलेज में जम कर दिया गया। टीचर्स और नॉन टीचिंग स्टाफ की स्ट्रीम अलग रखने की हिदायत। कॉमर्स कॉलेज से 483 टीचिंग और 300 से ज्यादा नॉन टीचिंग पोस्टें खत्म की गईं। कैंची अमर सधू में सरकारी स्कूल की राजी का तनाज़ा। सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल बोस्तान कॉलोनी में ज़ेर तालीम तालबात सरापा एहतजाज। हमें तालीम से महरूम ना किया जाए। बच्चियों का चीफ जस्टिस से फैसले पर नजरसानी का मुतालबा। सहाफ़ी कॉलोनी F ब्लॉक के मुतासरीन का एहतजाज। कॉलोनी में डिमार्केशन और तरक्याती मनसूबों के इर्तिबा पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। सहाफ़त के शोबे से वाबस्ता मर्दो ख़वातीन का F ब्लॉक में तरक्याती मनसूबे फौरी शुरू कराने का मुतालबा। साफ पानी मंसूबा करोड़ों रुपए कहाँ गए? शहर के दर्जनों फिल्ट्रेशन प्लांट जवाब दे गए। अयूब रोड शादबाग का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फ़ाल। इलाका मकीनों को पानी के हुसूल में मुश्किलात। विंडसर पार्क इचरा का फिल्ट्रेशन प्लांट भी 3 साल से बंद पड़ा है। गुलबर्ग गालिब मार्केट का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट भी गैर फ़ाल। अनारकली नीला कुंबद बाजार में तजावुजात की भरमार। दुकानदारों ने दुकानों के बाहर भी कारोबार सजा लिया। पैदल चलने के लिए फुटपाथ तक ना छोड़ा। शहरियों को गुजरने में मुश्किलात। ट्रैफिक जाम भी मामूल बन चुका है। LDA शोबा टाउन प्लानिंग की सब्जाजार में कार्रवाई। 17 इमलाक सरबमोहर। अल हसन फार्मेसी, सिद्दीक अस्पताल एंड मैटरनिटी कॉम्प्लेक्स को भी सील कर दिया गया।
ریوارڈ انٹرنیشنل اسکول اور فوڈ کارنر رائل کیمبرج اسکول زیکا اسکول سسٹم بھی سربم ہے۔ ٹریفک وارڈن نے چالان کیوں کاٹا؟ وابستہ اہلکاروں نے ٹریفک سگنل کی بجلی کاٹ دی۔ ٹریفک وارڈن افضل نے ہیلمٹ کی خلاف ورزی پر چالان کاٹا۔ وابڈہ والا ہوں تمہارا علاج کرواتا ہوں، موٹر سائیکل سوار کی دھمکیاں۔ گلشن راوی پولیس نے ایس ٹی او کو تھانے بلایا، معاملہ رفع دفع کرایا۔ چھوٹے ملازم کے سر سے سرکاری چھت بھی گئی۔ محکمہ صحت کا 106 سرکاری ملازمین کو فوری گھر خالی کرنے کا حکم۔ ڈسپینسر، کلرک، کمپیوٹر آپریٹر، ٹیکنیشین، ڈرائیورز شامل۔ کئی برسوں سے مقیم ملازمین کی راتوں کی نیند اڑ گئی۔ فوری متبادل رہائش تلاش کرنا چیلنج بن گیا۔ لیسکو میں نیٹ میٹرنگ پروجیکٹ، سولر کنیکشنز کی تنصیب میں بڑے پیمانے پر بے ضابطگیوں کا انکشاف۔ جعل سازی سے بچنے کے لیے نیٹ میٹرنگ پروجیکٹ کے قوانین میں ترمیم۔ کمپنی نے درخواست کے ساتھ اسٹامپ پیپر اور اتھارٹی لیٹر لازمی قرار دے دیا۔ ریکارڈ نہ ہونے پر ہزاروں کنیکشن کی بلنگ نہیں ہو سکے گی۔ لاہور پولیس کے ایف آئی آر اندراج کا پولکام سسٹم بیٹھ گیا۔ سسٹم بند ہونے سے درخواستوں کی وصولی، ایف آئی آر کا اندراج رک گیا۔ چالان مکمل کرنے میں شدید مشکلات، سسٹم میں فالٹ کی وجہ سے پراسیکیوشن کا کام بھی رک گیا۔ شہریوں کو ایف آئی آر اور سلپ نہیں مل رہی۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس کے خلاف درخواست، چیف جسٹس عالیہ نیلم نے سماعت کی۔ اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل کو دلال دینے کے لیے مزید وقت مل گیا۔ شہری منیر احمد کی درخواست پر سماعت 2 اکتوبر تک ملتوی۔ تھانہ مصطفیٰ ٹاؤن میں غیر قانونی حراست کا کیس، ایس ایچ او عثمان یونس سمیت 4 اہلکار معطل۔ ہیڈ کانسٹیبل عمران عابد فیصل مجید غیر قانونی حراست کے مقدمے میں نامزد۔ ڈی آئی جی آپریشنز نے رپورٹ ہائی کورٹ میں جمع کروا دی۔ جسٹس علیزہ باجوہ کی عدالت میں سماعت ہوئی۔ ترقیاتی منصوبوں میں کرپشن، کک بیکس وصولی کا ریفرنس، احتساب عدالت میں ریفرنس پر سماعت۔ پرویز الہی کی ایک روزہ حاضری معافی کی درخواست منظور۔ نیب پروسیکیوٹر وارث علی جنجوعہ عدالت میں پیش ہوئے، سماعت 2 اکتوبر تک ملتوی۔ فیصل بینک غازی چوک برانچ میں 3 کروڑ خرد برد کا کیس، سابق مینیجر عمران سلیم کو 48 سال قید اور 9 لاکھ جرمانے کی سزا۔ بینک جرائم کورٹ پنجاب کے جج شوکت کمال ڈار نے جرم ثابت ہونے پر سزا سنائی۔ نواز شریف اور وزیر اعلیٰ سے چینی سفیر کی ملاقات، ٹیکنالوجی، کاروبار، سرمایہ کاری کے شعبوں میں تعلقات کو فروغ دینے کا جائزہ لیا۔ مریم نواز نے کہا چین کے ساتھ مل کر معاشی ترقی کریں گے۔ میاں نواز شریف اکتوبر کے پہلے ہفتے طبی معائنے کے لیے لندن جائیں گے، اہم ملاقاتیں بھی متوقع۔ نئے چینی سفیر کی انارکلی اورنج لائن اسٹیشن آمد، چین کے اسٹیشن سٹرکچر اور دیگر سہولیات سے متعلق بتایا گیا۔ چینی سفیر نے اورنج لائن چین کے اسٹرکچر کو مثالی قرار دیا۔ امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم اور کونسل جنرل کرسٹن ہاکنز کی داتا دربار آمد، امریکی سفیر کی جانب سے دربار پر پھول رکھے گئے۔ ترقیاتی کاموں سے متعلق خصوصی دلچسپی کا اظہار، ڈی جی مذہبی امور نے امریکی سفیر کو یادگاری شیلڈ پیش کی، کتابوں کے تحائف دیے۔ ورلڈ فارماسسٹ ڈے کی مناسبت سے تقریب، صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر، چیف ڈرگ کنٹرولر اظہر جمال سلیمی شریک۔ خواجہ عمران نذیر نے کہا کہ فارماسسٹ کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کریں گے۔ فارما انڈسٹری کے مالکان میں شیلڈز بھی تقسیم۔ وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کا میو اسپتال کا دورہ، مانیٹرنگ انچارج میو اسپتال حافظ میاں محمد نعمان بھی موجود۔ واسا انتظامیہ اور اسپتال انتظامیہ کی بھی شرکت۔ لیسکو کے متعدد افسران کو گریڈ 19 میں ترقی مل گئی۔ ایس ای ساؤتھ سرکل ڈیفنس محمد حسین اور ایس ای ایسٹرن سرکل انور بٹو کو بھی گریڈ 19 مل گیا۔ ریحان فضل کو ترقی دے کر مینیجر مٹیریل انسپیکشن ڈیزائن کام جاری رکھنے کی ہدایت۔ عقیل ظفر سلہری اور اصغر سکھیرا کو بھی ترقی دے دی گئی۔
आई जी पंजाब से पुलिस मुलाजमीन और उनके अहल खाना की मुलाकात। मुलाजमीन की दरख्वास्तें सुनकर फौरी अहकामात जारी किए। सब इंस्पेक्टर शाहिद महमूद की प्रमोशन दरख्वास्त पर DIG इस्टेब्लिशमेंट को रिलीफ की हदायत। PIAF प्रोग्रेसिव का चैम्बर के इलेक्शन में क्लीन स्वीप। नए सदर के लिए नाम सामने आ गए। मियां अबू जरशाद और फहीम रहमान सहगल एक साल के लिए सदर होंगे। शाहिद नसीर चौधरी पहले और खुरम लोधी दूसरे साल नायब सदर होंगे। सीनियर नायब सदर के लिए खालिद उस्मान का नाम ज़ेर गौर। नौ मुंतखब एक्सेक्यूटिव कमेटी मेंबरान ने अहदेदारान का चुनाव करेंगे। 30 सितंबर के सालाना इजलास आम के बाद 9 मुंतखब अहदेदारान चार्ज संभालेंगे। लाहौर चैम्बर में खवातीन की 2 मखसूस नशिस्तों पर इलेक्शन। आमना रंधावा कारपोरेट क्लास और फिरदौस निसार एसोसिएट क्लास की मेंबर मुंतखब। चेयरमैन अलायंस मियां अंजुम निसार मोहम्मद अली मियां अली हस्साम असगर भी मौजूद थे। सीनियर नायब सदर चौधरी जफर महमूद, नायब सदर अदनान खालिद भट्ट की भी शिरकत। बीकनौज न्यू लैंड्स के ज़ेरे इस्तेमाम नुमाइश। 10वीं जमात के तलबा ने 39 स्टॉल लगाए हैं। जोल हाउस गेम्स और अपनी लिखी हुई किताबें रखी। टेक्नोलॉजी, आर्ट, एंटरप्रेन्योरशिप पर खूबसूरत आइडियाज़ पेश किए। CEO अली अहमद खान, रीजनल डायरेक्टर माजिद कुरैशी, राना असद ने तलबा के काम को सराहा। और नेशनल वेटरन्स क्रिकेट टूर्नामेंट लाहौर लायंस के इवेंट में दूसरी कामयाबी। बलोचिस्तान को 180 रन से शिकस्त दी। लाहौर लायंस ने 347 रन बनाए। बलोचिस्तान की टीम 167 रन बनाकर आउट हो गई।